बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नोमान खान और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन इकराम, यकीनी तौर पर समाअत की जो कार्रवाई है वो तो आपने सुनी होगी, मगर उससे कबल जो एक शोशा छोड़ा गया कि इंतखाबात अक्टूबर में होने जा रहे हैं, और इसके साथ साथ ये भी हमें बताया गया कि इस्टेब्लिशमेंट मुज़ाकरात या मुसालहती किरदार अदा करेगी, इस बीच बचाव का रास्ता कोई निकालेगी, तमाम सियासी जमातों के बीच में वो मुसालहती किरदार अदा करके इस तमाम तर टेंशन को दूर करने में अपना किरदार वो अदा करेगी। क्या ये जो ऐन मौके पर इस तरह का शोशा छोड़ना और फिर ये बता देना कि इंतखाबात होंगे, फिर ये कहना कि इस पॉलिटिकल टेंशन में वो अपना किरदार अदा करेंगे, ये वाकई उनके सोच में शामिल था या फिर एक सोचे समझे साजिश के तहत जिस तरीके से एक नरम मुदाखलत करने की कोशिश की गई, क्या ये एक सोचे समझे साजिश के तहत था या फिर वाकई ऐसा कुछ सोचा जा रहा है? इस पर बात करेंगे। लेकिन उससे पहले सुप्रीम कोर्ट के हवाले से मैं ज़रा आपसे डिस्कशन करना चाह रहा हूँ। सुप्रीम कोर्ट में जो अहवाल हुआ हमजा शहबाज की ज़िंदगी में, तकरीबन ये तीसरे मरतबा ऐसा इनके साथ हो रहा है कि ना इनको वजीर आला बनने दिया जा रहा है, इनको घसीटा जा रहा है, और घसीटना ये खुद चाहते हैं। आसिफ अली जरदारी इनको घसीट रहे हैं, आसिफ अली जरदारी इनको कोर्ट में लेकर जा रहे हैं, आसिफ अली जरदारी इनको बता रहे कि जनाब आपने डट कर मुकाबला करना है, और वो जब डट कर मुकाबला करते हैं तो फिर क्या होता है, वो सुप्रीम कोर्ट तक मामला चले जाते हैं, गैर आइनी तरीके से वजीर आला बनने की कोशिश करते हैं, चोर दरवाजे, ये चोर की आदि चोर दरवाजे से आने की कोशिश करते हैं, फिर जब अदालत में केस चले जाते हैं फिर अदालतों पर चढ़ाई करते हैं। 1 घंटे के अंदर अंदर बेंच पर इतराजात उठा दिए। ये 3 बेंच क्यों हर समाअत करती हैं? चीफ जस्टिस के किरदार पर वो तमाम सवालात उठा दिए। कासिम सूरी को क्यों नहीं बुलाया? अरे उस वक्त तो आप लोग कहा करते थे कि ये रूलिंग जो है वो गैर आईनी है, तो आज आईनी कैसे हो गई? हालांकि 63A की ये मुकम्मल तौर पर वाज़े लिखा हुआ है कि खिलाफ वर्जी है। तो इस पर सुप्रीम कोर्ट ने बहरहाल ये कहा कि हमजा शहबाज का जो हमने पहले स्टेटस रखा था, यानी ट्रस्टी चीफ मिनिस्टर आप कह सकते हैं उसे, या अबूरी चीफ मिनिस्टर, वो कुछ काम नहीं कर सकेंगे, बस नाम के होंगे, कोई बड़ा कदम नहीं उठा सकेंगे, कोई बड़ी ट्रांसफर नहीं कर सकेंगे, कोई बड़ी आप समझिए कि कोई अहम डेवलपमेंट वो नहीं कर सकते। तो लिहाजा वो पहले जैसे स्टेटस को बरकरार रखा हुआ है, और पीर वाले दिन समाअत होगी और उसके बाद एक तफसीली फैसला जारी किया जाएगा। मुख्तसर फैसले में उनका जो यानी स्पीकर की रूलिंग को उनने मुअत्तल कर दी है। अब आगे इस पर क्या लाया अमल होगा, लेकिन अहम चीज जो इसमें बड़ी वाज़ेह थी कि 1 घंटे के अंदर अंदर एक खबर आती है, अंसार अब्बासी की स्टोरी आती है, और वो कहते हैं कि इलेक्शन जो है वो अक्टूबर में होंगे और इस्टेब्लिशमेंट जो है वो पॉलिटिशियन के माबेन मुसालहती किरदार अदा करेगी। अब ये खबर उनने जराए से चला दी। जब जराए से ये खबर चल गई तो तमाम मीडिया, सोशल मीडिया पर एकदम बोलचाल बपा हुआ, और बोलचाल में ये कहा गया कि जनाब अब क्या जो हमारे मुहतरम पॉलिटिशियंस है वो किसी और की मुदाखलत दोबारा बर्दाश्त करेगी। इमरान खान पर सवालात उठने लगे। लोगों ने कहा कि किस किस्म के बात हो रही है ये, लोगों ने कहा कि क्या मुसालहती किरदार अदा किए जा रहे हैं। फिर अहम चीज़ ये कि इमरान खान ने कहा कि मैं बड़े धोखे खा चुका हूं, अब मजीद धोखा नहीं खाऊंगा। तो क्या वो इन तमाम चीज़ों, अपने उसूल को छोड़कर इनके साथ मेज़ पर दोबारा बैठेंगे, और उनके एक्सपेक्टेड जो मुतालबात है वो क्या हो सकते हैं? फिर सुहेल वड़ाइश ने कहा कि इमरान खान जो है वो जो प्रेसिडेंट आरिफ अलवी को कहकर वो ख़त लिख सकते हैं, और ख़त में 3 बुनियादी चीज़ें कह सकते हैं। एक तो वो कह सकते हैं कि आर्मी चीफ पर बात होगी, इलेक्शन के डेट पर बात होगी, तो ये बड़ी अहम चीज़ों पर बात हो सकती है। लेकिन उससे भी अहम चीज़ जो है, इमरान खान जो नहीं मान रहे और जो मेरे ज़राए कंफर्म भी कर रहे हैं कि इमरान खान उस वक्त तक किसी किस्म की बातचीत नहीं करेंगे जब तक ये इलेक्शन कमीशन इस्तीफा नहीं देता, और वो वाज़े तौर पर कह चुके हैं कि इस इलेक्शन कमीशन को अगर ये रहना है तो फिर हम इंतखाबात में हिस्सा नहीं लेंगे। वो अभी से बाइकाट का ऐलान कर चुके हैं कि इस इलेक्शन कमीशन के तहत ना इंतखाबात हम मानेंगे ना इंतखाबात हम होने देंगे। तो इमरान खान ने यह बात तो पक्की कर दी है कि वो इस तरीके से वो कुछ नहीं कर सकेंगे। अलबत्ता अब अगर दोबारा
جو ہمارے عدلیہ ہے یا اس کے ساتھ پولیٹیشینز ہے یا پھر اسٹیبلشمنٹ ہے، اگر اسٹیبلشمنٹ دوبارہ مداخلت کرتی ہے، حالانکہ شہباز گل نے ایسا کہا کہ ایسا کچھ نہیں ہے، یہ نرم مداخلت کی جھوٹے خبریں چلوائی گئی اٹینشن ڈائیورٹ کرنے کے لیے، عدالتوں سے اٹینشن اس طرف لے کر جانے کے لیے یہ خبریں چلوائی گئی ذرائع سے. اور جب یہ خبریں اس طرح چلتی ہے تو ہم نے بھی سوچا کہ شاید یہ واقعی ایک دم سے کیسا ہوا. ذہن میں سوال آتے ہیں کہ جب ان کو اپنی شکست نظر آنے لگی، حمزہ شہباز کی جو رولنگ ہے یا چیف منسٹری ہے وہ خطرے میں پڑنے لگی، تو یہ خبریں کہاں سے آنا شروع ہو گئی اور ایک دم سے آگ میں جنگل کی طرح پھیلنا شروع ہو گئی. پھر ٹویٹر پر لوگ سوالات کرنے لگے کہ عمران خان اگر اس طرح کر لیا تو پھر ہم آپ کے ساتھ کوئی سپورٹ نہیں کریں گے، پھر میری اور آپ کی سپورٹ یہاں تک تھی. لوگ یہاں تک آ چکے تھے. ایون عمران خان نے اس حوالے سے کچھ نہیں کہا، عمران خان نے اس پر کوئی رسپانس نہیں دیا. آج شہباز گل نے خود پریس کانفرنس میں یہ بتا دیا کہ یہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے فضول ایک شوشہ چھوڑا گیا، ایسی کوئی ہمارا ارادہ نہیں، ایسا کوئی ہمارا مشن نہیں، ایسا کوئی ہمارا کوئی شوق نہیں ہے. ہاں اگر مذاکرات کرنے، الیکشن کی ڈیٹ آپ دے دیں، الیکشن کمیشن سے کہ مستعفی ہو جائے، آئے اور بس الیکشن کرے، اس میں کوئی مذاکرات والی تو کوئی بات نہیں. ہمارا تو مطالبہ یہی ہے، تو سمپل مطالبہ انہوں نے رکھا ہے. اب دوسری طرف پی ڈی ایم اس وقت سر پکڑ کے بیٹھی ہوئی ہے، وہ بندر بانٹ کرے، وہ آگے یہ سمجھ رہے ان کو خطرہ یہ ہے کہ اب عمران خان کا مقابلہ کیسے کیا جائے، کیونکہ پہلے ان کا مقابلہ تو نہیں کر سکتے تھے، اب مقابلہ کرے تو کیسے کرے. اب ان نے سوچا ہے کہ یار ہم جو ہے ایک نیشنل پارٹی بن کر، یعنی سارے مل کر الیکشن لڑیں گے ان کے خلاف، تو تاکہ کچھ ان کا مقابلہ کر سکتے ہیں. لیکن اگر یہ ایسا کریں گے تو یقین جانیے یہ اور مزید تباہ ہوں گے، لوگ مزید پختہ ہو جائیں گے یار یہ بندہ سچا ہے اور یہ سارے جھوٹے ایک طرف ہو کے اس کو گرانے میں لگے ہوئے ہیں. ایون تمام ادارے ساتھ ملا لیے، تمام بڑے بڑے شخصیات ساتھ ملا لیے، میڈیا کے بڑے بڑے بابے ساتھ ملا، لیکن اس کو گرا نہ سکے. البتہ آج ایک مرتبہ پھر سے حمزہ شہباز جو ہیں وہ مکمل طور پر یعنی ان کوکڈ چکن جسے کہتے ہیں، پکی بھی نہیں اور چلے بھی گئی، ذبح بھی ہو گئے، اور ایک مرتبہ نہیں تیسرے مرتبہ ان کے ساتھ ایسا ہو رہا ہے. چاہیے تو یہ کہ جناب آپ ایک بہتر مینڈیٹ لے کے آئیں، بہتر مینڈیٹ کے ساتھ آپ چیف منسٹر بنیں تو مزہ بھی آتا ہے. کسی اور کے مینڈیٹ پر اس طرح چوری ڈال کر، چوری چکاری کر کے، میرے خیال میں نہ آپ کے لیے بہتر ہے، نہ پاکستان کے لیے بہتر ہے، نہ آپ کچھ کر سکے گی، نہ پاکستانی کچھ کر سکے گی. تو ویسے ٹائم ضائع کرنے سے بہتر ہے کہ آپ خود ان چیزوں کو دیکھیں اور فریش الیکشن کی طرف ہی جانا بنتا ہے. اور میری یہ پریڈکشن بھی ہے کہ انشاءاللہ جو جہاں تک مجھے لگ بھی رہا ہے اور میرے سورسز بھی کنفرم کرے کہ اس سال کے اندر انتخابات ہوں گے. دیجیے اجازت، اللہ نگہبان.